बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत के साए में रखे। आज हमारी पसंद की शादी की सीरीज़ की तीसरी वीडियो है। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम अपने इस काम को जारी रखेंगे और चंद ही दिनों में हम अपनी इस सीरीज़ को मुकम्मल कर लेंगे। आज इसका तीसरा टॉपिक है और बहुत अहम टॉपिक है, जो कि है मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम और मुख्तसर ख़ानदानी निज़ाम। पसंद की शादी हो जाए या अरेंज मैरिज हो जाए, जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था, उसके बाद अगला जो मसला होता है घर में वो होता है कि क्या बेटे ने अलग रहना है या हमारे साथ रहना है। मोस्टली वालिदैन की कोशिश होती है कि बेटा हमारे साथ ही रहे, क्योंकि बड़े सगीर में चाहे हिंदुस्तान हो, इंडिया, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, यहाँ पर वालिदैन की कोशिश होती है कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम को ही फौकियत दी जाए। और मोस्टली वालिदैन भी चाहते हैं कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम ही कायम रहे, यानी कोई ऐसा ना सोचे या कोई ऐसा ना कहे कि हम अलग होना चाहते हैं, हम सेपरेट होना चाहते हैं। ये जो सिस्टम है मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम, ये सिर्फ बर्रे सगीर में पाया जाता है। मोहतरम सामीन, ये सिर्फ बर्रे सगीर में पाया जाता है। इस्लाम में इसका किसी तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम ज़रूरी है, मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम के बगैर आप नहीं रह सकते। इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट इस्लाम में नहीं पाया जाता। हाँ, चंद चीज़ें हैं जो आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात पैदा फरमाया है। उसके साथ कुरान और सुन्नत में चंद चीज़ें अल्लाह ताला ने वाज़े अल्फाज में बयान फरमाई हैं, जिसमें अल्लाह ताला ने हुस्ने सलूक का हुक्म दिया है, सिला रहमी का हुक्म दिया है, वालिदैन की खिदमत का हुक्म दिया है, यहाँ तक कि इबादात को भी इज्तमाइयत के तौर पर अदा करने पर ज्यादा सवाब का हुक्म फरमाया है कि अगर आप एक फर्द वाहिद अकेला नमाज पढ़ता है उसका अलग सवाब है, और अगर जमात के साथ पढ़ता है तो उसका उससे दुगना सवाब है। इसी तरह बहुत सारे मामलात में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इज्तमाइयत को भी फरमाया है। इज्तमाइयत के हवाले से भी बहुत सारी आयात नाजिल फरमाई है। ख़ास तौर पर अगर हम मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम के हवाले से बात कर रहे हैं या मुख्तसर ख़ानदानी निज़ाम के हवाले से बात कर रहे हैं, तो इसमें अल्लाह ताला ने वालिदैन के हवाले से ख़ास तौर पर हुक्म फरमाया है सूरह निसा की आयत नंबर 36 में कि वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करें। तो उसके लिए बड़े सगीर में ये समझा जाता है कि अगर वालिदैन की खिदमत करनी है तो उसके लिए बेटे को एक ही खानदान में रहना जरूरी है। अगर वो अलग खानदान में रहेगा तो फिर कभी भी वो वालिदैन की खिदमत नहीं कर सकता। इसी हवाले से हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप चाहते हैं कि आपके रिज्क में और उम्र में इजाफा हो तो फिर सिला रहमी करें। सिला रहमी आप बेहतर समझते हैं कि जो खून के रिश्ते हैं उनके साथ ताल्लुक रखें, उस ताल्लुक को कभी तोड़े नहीं। अब हम देखते हैं कि हमारे पास बड़े सगीर में दो तरह का खानदानी निज़ाम पाया जाता है, जो कि मैंने आपको शुरू में बता दिया। एक मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम और दूसरा मुख्तसर ख़ानदानी निज़ाम। ज़्यादातर बताया जाता है हमें बचपन से ही कि हमने इकट्ठे रहना है, जब तक हमारी ज़िंदगी है हम इकट्ठे ही रहेंगे। कोई अगर मुख्तसर ख़ानदानी निज़ाम के बारे में सोचता है तो उसको बागी तस्वुर किया जाता है, हालांकि ये गलत सोच है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम क्या है और उसमें क्या फ़वाइद हैं और क्या नुकसान हैं। पिछली वीडियो में भी हमने यही बात की थी कि अगर कोई पसंद की शादी करता है उसके क्या फ़वाइद हैं और नुकसान क्या हैं, और अगर कोई वालिदैन की पसंद की शादी करता है तो उसके क्या फ़वाइद और नुकसान हैं। इसमें भी हम वही बात करेंगे
کہ اگر کوئی مشترکہ خاندانی نظام میں رہتا ہے تو اس کے فوائد اور نقصانات کیا ہیں، اور اگر کوئی مختصر خاندانی نظام میں رہتا ہے تو اس کے فوائد اور نقصانات کیا ہیں۔ تو مشترکہ خاندانی نظام میں ہوتا کیا ہے کہ متعدد افراد اکٹھے رہتے ہیں اور اس میں ایک سربراہ ہوتا ہے، باقی سارے اس کے انڈر رہتے ہیں۔ کبھی وہ سربراہ دادا ہوتا ہے، کبھی سربراہ والد ہوتا ہے، کبھی سربراہ وہ چچا ہوتا ہے، کبھی سربراہ وہ شوہر ہوتا ہے، کبھی سربراہ وہ باپ ہوتا ہے۔ یعنی کوئی ایک سربراہ ہوتا ہے اور باقی پوری فیملی، پورا خاندان اس کے انڈر رہ رہا ہوتا ہے، اسی کا حکم چلتا ہے، وہی مالی معاملات کو دیکھتا ہے، وہی معاشرتی معاملات کو دیکھتا ہے، اسی کے حکم کے مطابق گھر کا سارا نظام چل رہا ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ میں آپ کی ایک خاص بات کی طرف توجہ کروانا چاہتا ہوں۔ محترم سامعین، ہر چیز کے کچھ آداب ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس موبائل ہے تو موبائل کے بھی کچھ آداب ہیں۔ اگر ہم موبائل کو ان آداب کے ساتھ استعمال کریں گے تو پھر ہمیں وہ موبائل فائدہ دے گا۔ اگر ہم ان آداب کو چھوڑ کر موبائل کو استعمال کریں گے تو وہی موبائل ہمیں نقصان دے گا۔ اسی طرح مشترکہ خاندانی نظام کو اگر ہم اس کے آداب کے ساتھ استعمال کریں گے یا ان کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے مشترکہ خاندانی نظام میں رہیں گے تو پھر وہ ہمیں فائدہ دے گا، اور اگر ہم اس کے آداب کو بھول گئے اور اس کو الگ کر دیا تو پھر وہی خاندانی نظام ہمیں نقصان دے گا۔ اب ہم چلتے ہیں کہ مشترکہ خاندانی نظام میں فائدے کیا ہیں اور مشترکہ خاندانی نظام میں نقصانات کیا۔ فائدے یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی اجتماعیت کا حکم دیا ہے۔ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی سارے مسلمان جب اکٹھے ہو کر دعا کرتے ہیں تو وہ دعا زیادہ قبول ہوتی ہے۔ حج اکٹھے ہو کر ہوتا ہے، جماعت اکٹھے ہو کر ہوتی ہے، عید کی نماز اکٹھے ہو کر ہوتی ہے، الغرض بہت ساری عبادات جو ہیں اس میں اجتماعیت ہے۔ تو اس خاندانی نظام میں سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ اس میں اتحاد ہوتا ہے، اتفاق ہوتا ہے، اس میں برکت فرماتا ہے۔ دوسرا کہ استحکام رہتا ہے، یعنی ایک گھر کا سربراہ ہے، وہ سارے مالی معاملات کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اگر کسی کی طرف سے کوئی اس کا بھائی ہے، کوئی اس کا بیٹا ہے، اگر اس کو تھوڑی سی پریشانی بنی وہ اپنی طرف کی مدد کر دیتا ہے، جس وجہ سے مالی معاملات میں استحکام رہتا ہے۔ تیسری اور اہم بات ہے کہ بوڑھے والدین جب ہو جاتے ہیں تو ان کی خدمت کا سب کو موقع میسر آتا ہے۔ یعنی جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں، جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے بھی حکم فرمایا کہ جب تمہارے والدین بوڑھے ہو جائیں تو ان کی خدمت کرو۔ تو مشترکہ خاندانی نظام میں سب سے اہم فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب والدین بوڑھے ہو جائیں ان کی خدمت کا موقع میسر آتا ہے۔ نیکسٹ ہے کہ جب کوئی ایک شخص اس میں سے وفات پا جائے اور اس کے بچے باقی رہ جائیں تو وہ سربراہ اپنے بچوں کی طرح ان بچوں کو بھی اپنے پروں کے نیچے لے لیتا ہے، یعنی اگر وہ یتیم ہو گیا ہے تو ان یتیم بچوں کی کفالت بھی اسی مشترکہ خاندانی نظام میں ہو جاتی ہے۔ بچے کی تعلیم و تربیت ہو جاتی ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے کہ بچہ کبھی اپنے باپ سے کچھ سیکھتا ہے، کبھی اپنی ماں سے کچھ سیکھتا ہے، اور مشترکہ خاندانی نظام میں چونکہ سارے افراد موجود ہوتے ہیں تو کبھی وہ اپنی دادی سے کچھ سیکھتا ہے، کبھی اپنے دادا سے کچھ سیکھتا ہے، کچھ چیزیں کزن سے سیکھتا ہے، کچھ بڑے بھائی جو ہوتے ہیں دوسرے اس کے چچا سے وہ اس سے کچھ سیکھتا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں والدین کو جو ایک مختصر خاندانی نظام میں پریشانیاں بنتی ہیں وہ اس میں تعلیم و تربیت کے حوالے سے وہ ان پریشانیوں کا سامنا نہیں ہوتا۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے نقصانات کی طرف کہ مشترکہ خاندانی نظام کے نقصانات کیا ہیں۔ تو مشترکہ خاندانی نظام میں سب سے پہلا نقصان وہ ہے کہ گھریلو جھگڑے بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس میں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں محترم سامعین، اس میں ساس بہو کے مسائل کی وجہ سے گھریلو جھگڑے ہوتے ہیں، اس میں
औरतों के आपस के जो मसाइल होते हैं कि आज बर्तन तुमने धोने हैं, आज आटा तुमने गूंदना है, आज मैं रोटियां पकाऊंगी, तुम सफाई करोगी, तो इन मसाइल की वजह से एक दूसरे को तंग करने की वजह से, एक दूसरे के काम ना करने की वजह से तो घरेलू झगड़ों में इजाफा होता है। उसके बाद गैर महरम से बेपर्दगी रहती है, यानी एक भाई की बीवी है तो दूसरा भाई बेदरेक आता जाता रहता है उनके कमरों में, तो उससे जो वो उनके लिए गैर महरम है भाभी, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो देवर है वो आग की तरह है, यानी एक औरत है उसका देवर है वो आग की तरह है। इसलिए अल्लाह के नबी ने सख्ती से इसके बारे में अल्फाज फरमाए कि एक देवर आग की तरह है, उससे आग से बचो। इसलिए मुश्तरका खानदानी निजाम में बेपर्दगी होती है और इसमें ये बहुत बड़ा मसला होता है। माली निजाम की गड़बड़ी होती है मोहतरम सामीन, वो किस तरह कि एक शख्स का खर्चा कम है, एक शख्स का ज्यादा है, यहाँ पे गड़बड़ हो जाती है। एक शख्स कमाने वाला है, 10 खाने वाले हैं, यहाँ पे गड़बड़ी हो जाती है। कुछ लोग काम करते हैं, कुछ लोग घर पे पड़े रहते हैं, उनको पता है जी फलां जो हमारा सरबरा है या फलां हमारा बाप जो है या हमारा चचा जो है या ताया जो है वो कमा रहा है तो हम भी खा लेंगे, तो इससे माली मामलात में गड़बड़ पैदा हो जाती है। औलाद में अदम मसावात होती है कि एक बेटे को ज्यादा तरजीह दी जाती है, दूसरे बेटे को कम तरजीह दी जाती है। मुश्तरका खानदानी निजाम का ये सबसे बड़ा मसला है कि अदम मसावात, एक दूसरे को नीचा दिखाना, एक दूसरे के हुकूक को मारना, एक दूसरे की हक तलफी करना, तो ये सारे मसाइल मुश्तरका खानदानी निजाम में पाए जाते हैं। उस पर बच्चों पर जो झगड़े होते हैं उसका नफ्सियाती असर पड़ता है, क्योंकि आए रोज झगड़े होते रहते हैं, आए रोज परेशानियां बनती हैं, आए रोज औरतों के झगड़े, माओ बहनों के झगड़े, भाइयों के झगड़े, किसी छोटी छोटी बात पर झगड़ा होता रहता है, जिस वजह से बच्चों की तरबियत पर बहुत बुरा असर पड़ता है और वो नफ्सियाती तौर पर बहुत डरे सहमे रहते हैं। पसंद और नापसंद का मसला होता है, यानी आज एक फॉर एग्जाम्पल एक खाना पका है तो दूसरे जो हैं उनको मजबूरन वो खाना खाना पड़ेगा, जिससे पसंद और नापसंद के मसाइल पैदा हो जाते हैं और इसी वजह से आगे झगड़े बढ़ जाते हैं और बात यहाँ तक पहुंच जाती है कि लोग एक दूसरे को बुलाना भी छोड़ देते हैं। इसके अलावा बहुत सारे मसाइल हैं, यानी मुश्तरका खानदानी निजाम के फायदे कम हैं और नुकसानात ज्यादा हैं। अब अगर हम देखें कि मुख्तसर खानदानी निजाम, पहले हमने बात की मुश्तरका खानदानी निजाम की, अब हम देखते हैं कि मुख्तसर खानदानी निजाम के हवाले से तो सबसे पहले इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है। तो बड़ी ही तवज्जो से बात सुननी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी पहली शादी की सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से, तो आप हजरत अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ रहते थे, उन्होंने आपकी परवरिश की, बचपन से ही आप उनके पास रहे, तो आप उनके घर में रहते थे। अगर कोई कहे कि मुख्तसर खानदानी निजाम इस्लाम में नहीं है तो उसको बताएं, उसको अपने इल्म की वजह से और कम अक्ली की वजह से उसको नुकसान है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहली शादी की तो हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपने अलग घर में रिहाइश इख्तियार की। हालांकि आप हजरत अबू तालिब के पास रहते थे, लेकिन आपने हजरत अबू तालिब से खुद ये बात कही कि मुझे अलग घर का एक हिस्सा दिया जाए या मेरे लिए अलग रिहाइश का इंतजाम किया जाए। इसी तरह हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की और सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का जब निकाह हुआ तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करमुल्लाह वजहुल करीम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली बताओ फातिमा को किस जगह रखोगे, यानी कोई मकान है, कोई रिहाइश है जहां तुम रखोगे फातिमा को। तो हजरत अली ने अर्ज किया या रसूलल्लाह मेरे पास कोई मकान या कोई रिहाइश नहीं है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि अली जाओ और जाकर इंतजाम करो, फिर फातिमा को लेकर जाना।
یعنی مختصر خاندانی نظام یا سیپریٹ سسٹم اسلام میں موجود ہے، کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا فائدہ کیا ہے اور نقصان کیا ہے۔ سب سے پہلا فائدہ ہے کہ بیوی کے حقوق ادا ہو جاتے ہیں۔ مختصر خاندانی نظام میں بیوی کے حقوق کو ادا کیا جاتا ہے، یعنی جو اس کے روٹی کپڑا مکان کا جو اس کا حق ہوتا ہے وہ سکون سے اور بلا کسی کی مداخلت کے وہ ادا ہو جاتا ہے۔ دوسرا، مالی معاملات بہتر رہتے ہیں، یعنی کم خرچ بالا نشین، یہ کہاوت آپ لوگوں نے سنی ہے، کم خرچ بالا نشین والا یہاں پہ نسخہ چل جاتا ہے اور کم خرچ میں ہی سارے معاملات طے پا جاتے ہیں۔ اور کچھ لوگ اگر دور رہیں تو آپ نے یہ بھی کہاوت سنی ہے کہ دوری سے محبتیں پیدا ہوتی ہیں، دور کے ڈھول سہانے جیسے بات ہوتی ہے، تو دور رہیں گے تو محبتیں پیدا ہوں گی، نزدیک رہیں گے تو پریشانیاں بنیں گی، چھوٹے چھوٹے مسائل پر جھگڑے اور لڑائیاں ہوں گی جس سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائیں گے۔ تو مختصر خاندانی نظام سے کچھ وقت کے لیے دور ہونا ہمیشہ کے لیے دور ہونا بہتر ہے۔ بچوں کی تربیت والدین اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں، اور کیونکہ اللہ کے قرآن پاک میں فرمایا، اللہ پاک نے فرمایا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اے ایمان والو خود کو بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ اس آگ سے جو بہت سخت ہے۔ اور حدیث پاک بھی ہے کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم سب اپنے خاندان کے بارے میں بتاؤ گے اور تم سے تمہارے خاندان کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اب اس کے چند نقصانات بھی ہیں جو مختصر خاندانی نظام ہے، کہ والدین کی خدمت کا موقع میسر نہیں آتا۔ مختصر خاندانی نظام میں والدین کی خدمت کا مسئلہ بہت بڑا اس میں نقصان ہے۔ عدم تعاون، یعنی مشترکہ خاندانی نظام میں ایک دوسرے سے تعاون کر کے بات جاتی ہے، لیکن مختصر خاندانی نظام میں یہ والے مسائل دیکھنے پڑتے ہیں۔ ذہنی مسائل، یعنی مشترک خاندانی نظام میں مل جل کر رہنا، ایک دوسرے سے بات چیت کرنا، ایک دوسرے کے غم میں خوشی میں شامل ہونا، لیکن مختصر خاندانی نظام ان مسائل کو دیکھنا پڑتا ہے جس وجہ سے ذہنی مسائل پیدا ہوتے ہیں اور چند مالی مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں۔ تو ہم اپنی بات کو مختصر کرتے ہیں اور مکمل کرتے ہیں، اور آخر پر میں آپ کے سامنے اپنا سارا مواد دے چکا ہوں اور فیصلہ آپ کو دیتا ہوں اور اختیار آپ کو دیتا ہوں کہ اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آیا شادی کے بعد آپ نے اپنے خاندان کے ساتھ رہنا ہے یا الگ رہنا ہے۔ بہتر یہ ہے، میں والدین کو یہ ضرور مشورہ دوں گا کہ ہمیشہ دور ہونے سے بہتر ہے کہ تھوڑا دور ہو جائیں، یعنی اپنی اولاد میں مساوات رکھیں، اپنی اولاد کو ان کے جو وراثتی حقوق ہیں وہ وقت پر ادا کر دیں، تاکہ وہ آپ سے ہمیشہ دور ہونے کی بجائے آپ کے تھوڑا دور رہیں لیکن ہمیشہ آپ کے دل کے پاس رہیں۔ امید ہے آپ کو یہ میرے سارے جو دلائل ہیں وہ پسند آئے ہوں گے۔ اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔